अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद अशरफ। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे बिजनेस टू बिजनेस इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स। अगर आपने मेरे प्रीवियस लेक्चर्स देखे हों तो आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि मैंने अपने प्रीवियस लेक्चर में बिजनेस टू कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स को डिस्कस किया था और उसमें वेरियस टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रॉनिक रिटेलिंग्स को डिस्कस किया था, उनके वेरियस टाइप्स ऑफ फीचर्स को, लिमिटेशंस को, डेवलपमेंट्स को डिस्कस किया था। आज के इस लेक्चर में मैं पर्टिकुलरली बिजनेस टू बिजनेस इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स को डिस्कस करूंगा। इनमें कुछ चीज़ें मैं अपने प्रीवियस लेक्चर्स में ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं और कुछ चीज़ें B2C से भी कॉमन है, लेकिन कुछ चीज़ें जो स्पेसिफिकली B2B में डिस्कस होनी चाहिए वो हम यहाँ पर साथ साथ डिस्कस करेंगे। आज के इस लेक्चर में मैं B2B डेफिनेशंस को एक्सप्लेन करूंगा और ड्राइवर्स ऑफ B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स को भी डिस्कस करेंगे। उसके साथ साथ हम डेवलपमेंट ऑफ B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ओवर 2 डिकेड्स को भी डिस्कस करेंगे। टाइप्स ऑफ B2B ट्रांजैक्शन एक्टिविटीज़ को भी हम डिस्कस करेंगे कि बेस्ड ऑन ट्रांजैक्शन एक्टिविटीज़ हम कितनी टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स को। इसी तरह हम B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स के कुछ कंपोनेंट्स भी डिस्कस करेंगे ताकि हमें प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग हो जाए। जैसे कि मैंने अपने प्रीवियस लेक्चर्स में B2C इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स के कंपोनेंट्स डिस्कस किए थे, सिमिलरली इसी तरह B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स के भी कंपोनेंट्स हैं, उनको भी हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा हम डिस्कस करेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स एंड क्लासिफिकेशन ऑफ B2B मार्केट प्लेस, और यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे स्पॉट वर्सेस स्ट्रैटेजिक सोर्सिंग क्या है, डायरेक्ट वर्सेस इनडायरेक्ट मटेरियल्स क्या हैं, और वर्टिकल वर्सेस हॉरिजॉन्टल मार्केट से क्या मुराद है। और आखिर में हम डिस्कस करेंगे बेनिफिट्स ऑफ B2B मार्केट प्लेस। यहाँ पर हम बायर सेलर और दोनों के लिहाज से बेनिफिट्स डिस्कस करेंगे कि B2B कॉन्टेक्स्ट में बायर के लिए क्या फ़ायदे हैं, सेलर के लिए क्या फ़ायदे हैं और कौन कौन सी चीज़ें इन दोनों के लिए मुफीद हैं। ऑल्दो के यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स से रिलेटेड केस स्टडीज़ हैं। आज के इस लेक्चर में इन दोनों को हम कवर तो नहीं कर सकेंगे, लेकिन आने वाले लेक्चर्स में इंशाल्लाह हम करेंगे। और इन केस स्टडीज़ का जो लिंक है वो मैंने अपनी इस वीडियो में दे दिया है। उन केस स्टडीज़ को आप डाउनलोड करके रीड आउट कर सकते हैं और मैं अपने आने वाले लेक्चर्स में इन केस स्टडीज़ को डिटेल के साथ सेपरेटली डिस्कस करूँगा। और आप जैसे कि जानते हैं कि Alibaba.com द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट B2B मार्केट प्लेस है और B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स के इन्वायरमेंट में काम करिए। इसी तरह Amazon ऑल्दो के B2C में ज़्यादा पॉपुलर है, लेकिन अब Amazon जो है B2B मार्केट में भी आ रहा है और Alibaba का एक स्ट्रॉन्ग कंपेटिटर आने वाले दिनों में होगा। तो इन दोनों की केस स्टडीज़ मैंने अपनी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहाँ से इनको एक्सेस करके रीड आउट कर सकते हैं। What is B2B electronic commerce? B2B electronic commerce refers to transactions between businesses. तो यहाँ से सिंपल सी एक बात, B2C में क्या होता है कि एक ऑर्गेनाइजेशन और कस्टमर, एक ऑर्गेनाइजेशन है वो मैन्युफैक्चरर है या रिटेलर है या होलसेलर है, वो एंड कंज्यूमर को चीज़ें सेल करती है, तो उस वक्त हम इसको B2C कहते हैं। और जब यही काम दो ऑर्गेनाइजेशंस के दरमियान हो रहा हो कि इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन इज बीइंग कंडक्टेड बिटवीन टू बिजनेसेस, तो फिर हम कहते हैं B2B। अब अगर ये काम इलेक्ट्रॉनिक इन्वायरमेंट में हो रहा है, ऑनलाइन हो रहा है, which is conducted electronically over the internet, extranet, intranet or private network, then we say B2B electronic commerce. So this is very simple difference. Transactions may take place between a business and its supply chain partners. सप्लाई चेन से मुराद ये है कि सप्लायर से लेकर एंड कंज्यूमर तक जितने भी लोग हैं, जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इन सब को हम सप्लाई चेन पार्टनर्स लेते हैं। देखें, एक कंपनी है, उसके बहुत सारे सप्लायर्स हैं, फिर कंपनी सप्लायर से सप्लाईज लेकर उसको मैन्युफैक्चर करती है, डिस्ट्रीब्यूटर और लॉजिस्टिक सर्विस प्रोवाइडर्स, होलसेलर्स और रिटेलर्स हैं, और फिर एंड कंज्यूमर को भी प्रोडक्ट डिलीवर होती है। तो इस तरह बहुत सारे पार्टनर्स होते हैं। जब भी कोई ट्रांजैक्शंस इस तरह के सप्लाई चेन पार्टनर्स के दरमियान होती है या गवर्नमेंट के साथ होते हैं या अदर बिजनेसेस के साथ होते हैं, तो उस वक्त हम B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स कहते हैं। अब एक बिजनेस जो है वो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है, कोई प्राइवेट हो सकती है, पब्लिक हो सकती है, प्रॉफिट होती है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हो सकती हैं। अगर गवर्नमेंट के कॉन्टेक्स्ट में सिर्फ बात करें तो
कोई भी कंपनी जब गवर्नमेंट के साथ कोई ट्रांजैक्शन करती है तो उस वक्त हम B2G को डिस्कस करते हैं कि बिजनेस टू गवर्नमेंट ट्रांजैक्शंस हो रही हैं। और अगर आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंफ्रास्ट्रक्चर यूज कर रहे हैं तो फिर हम कहते हैं B2G इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स। बट समटाइम एक कंपनी गवर्नमेंट की कोई सेमी स्ट्रक्चर्ड ऑर्गेनाइजेशन के साथ ट्रेडिंग कर रही होती है तो उस सूरत में हम फिर B2B ई कॉमर्स कहते हैं। सो इस तरह का थोड़ा सा डिफरेंस है, ऑल्दो के चीजें सेम है। सो इन B2B companies aim to computerize trading transactions, communication and collaboration processes in order to increase efficiency and effectiveness. Normally मेजर ऑब्जेक्टिव यही होता है कि जब भी कंपनी अपनी ट्रांजैक्शंस, कम्युनिकेशन और कोलैबोरेशन प्रोसेस को कंप्यूटराइज करती है तो वो बेसिकली अपनी एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस को बेहतर करने जा रही होती है, और यही मेन ऑब्जेक्टिव होता है किसी भी B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स में। It is very different and more complex than B2C because it is much more difficult to sell to a company than to individuals. अगर आप ग्राउंड रियलिटी के बेस पे देखें तो आपको पता चलेगा कि एक इंडिविजुअल कस्टमर को कन्विंस करना कि वो आपकी चीज़ें खरीदे आसान है अगर एक ऑर्गेनाइजेशन को कन्विंस करें, क्योंकि एक इंडिविजुअल कस्टमर जो चीज़ें बाय करता है वो इतनी ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होती और बल्क में नहीं होती, जबकि एक ऑर्गेनाइजेशन कोई चीज़ बाय करती है तो वो एक्सपेंसिव चीज़ें बाय करती हैं और बल्क में बाय करती हैं। तो इसी वजह से हर ऑर्गेनाइजेशन इस तरह कोई चीज़ें नहीं बाय कर लेती, अभी सोचा और फौरन जाके मार्केट से चीज़ें खरीद ली। हर ऑर्गेनाइजेशन का प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट होता है, परचेज डिपार्टमेंट होता है और उनके कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, वो टेंडर अनाउंस करते हैं और फिर रिवर्स ऑप्शन के थ्रू बाइंग होती है। तो इस तरह एक कंपनी दूसरी कंपनी को चीज़ें सेल आउट करे इतना आसान नहीं है, इट्स मोर कॉम्प्लेक्स। इसमें काफ़ी बार्गेनिंग भी होती है और काफ़ी टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं उनको फुलफिल करना पड़ता है। लेकिन अगर आप B2C को B2B के साथ कंपेयर करें तो आपको पता चलेगा कि मेजॉरिटी ऑफ द वॉल्यूम ऑफ द ट्रांजैक्शन जो है वो B2B के कॉन्टेक्ट में होता है, अप टू 80 to 85%। एक कंपनी जितना भी अर्न कर रही है टोटल अर्निंग का मेजॉरिटी वॉल्यूम जो है वो B2B से आ रहा होता है। इसी वजह से हम कहते हैं कि B2B इज वेरी डिफरेंट एंड मोर कॉम्प्लेक्स कंपेयर टू बिजनेस टू कंज्यूमर। इसलिए हमें ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत होती है और हम इसी वजह से ज़्यादा फोकस करते हैं कि हमारे जो बिजनेस बायर हैं उनके साथ हम किसी न किसी तरह प्रॉपर MOU साइन करें और उनको प्रॉपर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के थ्रू उनको अलाउ करें कि वो आसानी से ऑर्डर प्लेस कर सकें और चीज़ें अगर वेरीफाई करनी है, वैल्यूएट करनी है, सर्च करनी है तो वो भी आसानी से कर सकें। सम टाइम हम उनके जो बिजनेस बायर्स होते हैं उनके सिस्टम्स के साथ अपने सिस्टम को भी इंटीग्रेट करते हैं ताकि हम इस कॉम्प्लेक्सिटी को ज़्यादा से ज़्यादा कम कर सकें। ड्राइवर्स ऑफ B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स। ड्राइवर्स ऑफ B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स से मुराद ये कि वो कौन कौन सी चीज़ें हैं, कौन कौन से फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स इमर्ज हुई और ये ज़्यादा ग्रो हो रही है। उनमें जो मेन फैक्टर है वो है कॉस्ट, क्योंकि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का जो कॉस्ट एलिमेंट होता है वो बहुत ज़्यादा होता है और अगर ऑर्गेनाइजेशन अपनी कॉस्ट को मिनिमाइज कर ले तो वो एक अच्छा मार्केट शेयर गेन कर सकती है, कंपेटिटिव पोजीशन गेन कर सकती है। इसलिए ऑर्गेनाइजेशंस अपनी कॉस्ट को कट डाउन करने के लिए वो इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स को यूज करती है। दिस इज अ मेजर ऑब्जेक्टिव। एंड द सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इज द कंपेटिटिव एडवांटेज। अगर ऑर्गेनाइजेशंस के कंपेटिटर्स वो कोई इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं या ऑनलाइन ट्रेडिंग कर रहे हैं या इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स को यूज कर रहे हैं या ऐसे प्रोक्योरमेंट सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं और ये सेलिंग सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं जिसकी वजह से उनका मार्केट में एक अच्छा खासा शेयर है, तो अब उनको मीट करने के लिए, कंपेटिटिव एडवांटेज हासिल करने के लिए आपको भी कोई न कोई इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स के टूल्स या सॉफ्टवेयर या कोई मेथड को यूज करना होगा। नॉर्मली ऑर्गेनाइजेशंस जो इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स को अडॉप्ट करती हैं उनका मेजर ऑब्जेक्टिव यही होता है कि वो मार्केट में अपनी एक पोजीशन बिल्ड अप कर सकें, मार्केट में एक कंपेटिटिव एज हासिल कर सकें। सो दिस इज अ मेन रीजन। एंड द थर्ड वन इज कोलैबोरेशन बिटवीन बिजनेस पार्टनर्स।
آپ کیونکہ بزنس پارٹنرز آپ کے جغرافیکلی ڈسپرسڈ ہوتے ہیں، ان کے ساتھ آپ نے مل کے کام کرنا ہوتا ہے، نیو پروڈکٹ ڈیزائن کرنی ہوتی ہے، انوویشنز پہ کام کرنا ہوتا ہے. سم ٹائم آپ یونیورسٹیز کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں، سم ٹائم آپ ریسرچ آرگنائزیشن کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں، ایون دو کہ سم ٹائم آپ اپنے کمپیٹیٹرس کے ساتھ بھی کام کر رہے ہوتے ہیں. سو ان آرڈر ٹو انہینس پراپر کولیبوریشن بٹوین بزنس پارٹنرس آپ الیکٹرانک کامرس کو یوز کرتے ہیں، انفارمیشن ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہیں. So this is also another reason کہ B2B electronic commerce grow کر رہی ہے. And the fourth one is to reduce transaction time and delays along the supply chain. جیسے والمارٹ کی ہم بات کریں، والمارٹ نے اپنے سپلائی چین کو ایفیشینٹ اینڈ افیکٹو اس لیے بنائے ہوئے ہے کیونکہ دے آر یوزنگ انفارمیشن ٹیکنالوجی. ایون دو دے آر یوزنگ سیٹلائٹ کمیونیکیشن، ان کی پوائنٹ آف سیل سے لے کے سپلائر تک کی انفارمیشن بہت زیادہ فاسٹ کنوے ہوتی ہے، بہت زیادہ ایکوریٹ ہوتی ہے اور ٹائملی کنوے ہوتی ہے. اب یہ جو انفارمیشن جو پوائنٹ آف سیل کی ہے کہ ابھی ایک پروڈکٹ سیل ہوگی، ایک ٹرانزیکشن ہو گئی اور آپ کے اسٹاک میں وہ چیز کم ہو گئی، اس کی انفارمیشن سپلائر تک ٹائملی، ایکوریٹلی اور فاسٹلی جو شیئر ہوتی ہے، it's just because of information technology. So sometimes we have to reduce our transaction time, we have to improve our supply chain. That's why we use information technology. So this is also another important driver of business to business electronic commerce. Transaction time سے مراد یہ کہ آپ ایک آرڈر پلیس کرتے ہیں اور اس کی ڈلیوری آپ کو کتنی جلدی ہو گئی. یہ جتنا فاسٹ ہوگا، جتنا بہتر ہوگا، اتنا ہی ہمارا ٹرانزیکشن ٹائم کم ہوگا. The fifth one is availability of a secure internet platform and electronic marketplace. جتنے زیادہ سیکیور انٹرنیٹ پلیٹ فارمز آ رہے ہیں، الیکٹرانک مارکیٹ پلیسز آ رہی ہیں، اتنی ہی B2B الیکٹرانک کامرس میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. تو جیسے جیسے ٹیکنالوجی گرو کر رہی ہے ویسے ویسے B2B کامرس بھی بہتر ہو رہی ہے. So this is also important driver of B2B electronic commerce. The sixth one is emergence of effective technologies for interactions and system integration. اب یہ ایک بڑا امپورٹنٹ ڈرائیور ہے کہ ایک آرگنائزیشن، پرٹیکولرلی ایسی آرگنائزیشن جو بہت بڑی ہے، جیسے کہ پاکستان میں PTCL ہے. PTCL ایک بگ آرگنائزیشن، اس کے بہت سارے ڈپارٹمنٹس ہیں، پورے پاکستان میں ان کے آفیسز ہیں، اور ایک آرگنائزیشن کے اندر کوئی ایک سسٹم یوز نہیں ہو رہا ہوتا، ایک سے زیادہ سسٹم یوز ہو رہے ہیں. فائنینس میں سم ٹائم فائنینس سے ریلیٹڈ کوئی پرٹیکولر سسٹم ہوتا ہے، اسی طرح کسٹمر کیئر اینڈ سروسز میں، سیلنگز، مارکیٹنگ میں، اسی طرح کاسٹ ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، اور اس طرح مینوفیکچرنگ اور پروکیورمنٹ ڈپارٹمنٹ میں الگ سسٹمز ہوتے ہیں. ان کے درمیان پراپر انٹریکشن اور سسٹم انٹیگریشن کے لیے بھی کچھ ہمیں ٹیکنالوجیز چاہیے ہوتی ہیں. جتنی اچھی ٹیکنالوجیز ایمرج ہوں گی جو انٹریکشنز اور سسٹم انٹیگریشنز کو بہتر کر سکیں تو بھی B2B الیکٹرانک کامرس بہتر ہوتی ہے. جن میں ایک ایگزامپل ہے IBM کلاؤڈ پارک فار انٹیگریشن، جو آپ کے ڈیٹا اور اپلیکیشنز کو انٹیگریٹ کرتا ہے. میں اس کی ایک ریئل اپلیکیشن آپ کو دکھاتا ہوں، تھوڑی سی ایکسپلینیشن ہو جائے گی کہ بیسیکلی کس طرح ایمرجنس آف افیکٹو ٹیکنالوجیز فار انٹریکشن اینڈ سسٹم انٹیگریشن ہیلپس ٹو گرو B2B الیکٹرانک کامرس. آپ جیسے کہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ IBM کی ویب سائٹ ہے اور یہاں پر تھوڑی سی ایکسپلینیشن ہے کہ واٹ از IBM کلاؤڈ پارک فار انٹیگریشن. جیسے کہ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کچھ بریف انٹروڈکشن لکھا ہوا ہے کہ IBM کلاؤڈ پارک کیا ہے. بیسیکلی میں تھوڑا سا پڑھ کے بتا دیتا ہوں اور پھر یہ ایک ویڈیو ہے جس سے بھی تھوڑی ہمیں انڈرسٹینڈنگ ہوگی کہ بیسیکلی واٹ از IBM کلاؤڈ پارک فار انٹیگریشن، اور اس سے آپ اندازہ لگا لیں گے کہ کس طرح یہ B2B الیکٹرانک کامرس کی گروتھ میں اپنا رول پلے کر رہی ہے. On the road to digital transformation, every organization seeks to move faster than before. Yes. کیونکہ کمپیٹیٹیو ایج حاصل کرنے کے لیے ہر آرگنائزیشن چاہتی ہے کہ وہ جلد سے جلد مارکیٹ میں کوئی نیو ٹیکنالوجی لے کے آئے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ مارکیٹ شیئر کو گین کر سکے. بٹ گوئنگ فاسٹ وداؤٹ دا رائٹ اپروچ گائیڈیڈ بائی ریئل ورلڈ آپریشنل ڈیٹا. کیونکہ فاسٹ ہونا یہ زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے، رائٹ ہونا زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جب آپ کو ریئل ورلڈ آپریشن ڈیٹا
से पता चले कि अब आपने क्या करना है और कैसे करना है. So has caused 70% of digital transformation to fail. Yes. Based on various types of research, हमें ये पता चला है कि organizations ने various types of systems implement किए, electronic commerce systems, और उनमें से up to 70 to 75% वो systems fail हुए क्योंकि वो digital transformation नहीं कर सके. क्योंकि organizations के अंदर एक से ज़्यादा सिस्टम इम्प्लीमेंटेड होते हैं, समटाइम उनको इंटीग्रेट करना मसला. बेसिकली दिस इज अ मेजर रीजन फॉर डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन टू बी फेल. ए न्यू अप्रोच विद automation and continuous improvement fed by artificial intelligence algorithm is required. क्योंकि आप जब सिस्टम्स को इंटीग्रेट करते हैं, इंटरेक्शंस को बेहतर करते हैं, तो डेफिनेटली यू मस्ट हैव सम काइंड ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट algorithms so that you can come up a particular design to integrate those systems. And what IBM do in this perspective, IBM Cloud Park for integration is a hybrid integration solution. Hybrid से मुराद ये कि बेसिकली इसमें कोई एक चीज़ नहीं है, माइट भी एक से ज़्यादा algorithms ने मिलके एक सिस्टम डिज़ाइन किया जो इंटीग्रेशन का सोल्यूशन प्रोवाइड करा. हाइब्रिड से मुराद एक से ज़्यादा algorithms मिलके आपको कुछ solutions दे रहे हैं that provides an automated and closed loop life cycle across multiple cycles of enterprise integration. With IBM Cloud Park for integration, companies can speed integration development by 300%, reduce cost by more than 33%, and maintain enhanced security, governance, and availability. So you can imagine कि IBM Cloud Park से आपको क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं कि आप इंटीग्रेशन की स्पीड को बेहतर कर सकते हैं, कॉस्ट को मिनिमाइज कर सकते हैं और सिक्योरिटी और गवर्नेंस को बेहतर कर सकते हैं. हम इस 2 मिनट्स की वीडियोस को भी देख लेते हैं ताकि हमें मजीद अंडरस्टैंडिंग हो जाए कि बेसिकली IBM क्लाउड पार्क फॉर इंटीग्रेशन क्या है. Hey everyone, my name is Sai Benham and I'm with the IBM Cloud team. Today, let's talk about Cloud Pak for integration. More than ever, organizations are looking to digitally transform, providing their employees with secure and timely access to relevant data and empowering them to make better business decisions. But before they can innovate, they need to connect all of their data and applications while at the same time minimizing their exposure to business and security risks. Unfortunately, traditional approaches to integration are slow to implement, hard to scale, and require skill-intensive, complex technologies. Organizations need to increase the speed of integration while lowering the cost. That requires an agile approach to integration, one that enables extended teams to create integrations, leverages a complete set of integration styles and capabilities, and embeds AI and automation. Enter IBM Cloud Pak for Integration, a comprehensive hybrid integration platform that leverages AI-powered automation across the integration lifecycle to improve use cases like integration mapping, API test creation, anomaly detection, as well as workload balancing. In addition, you can accelerate development of integrations by reusing assets that are published in the asset repository and by leveraging built-in smart connectors. Achieve the optimal mix of legacy and new system development, modernizing core applications to be cloud native, and unlocking the value of your data and services while sunsetting other systems. Bringing together the industry's most complete set of tools and capabilities and enhancing them through automated deployment eliminates the expensive maintenance downtime and multiple licensing fees that accompany other vendor offerings or even roll your own approaches. With IBM Cloud Pak for integration, we've seen companies speed their integration development by 300%, reduce their integration costs by over 33%, and increase their overall operational efficiency, all while maintaining enhanced security, governance, and availability. Thanks for joining me for this video. You can learn more by exploring our website or by reaching out to an IBM business partner. So I hope you have understood that what is IBM Cloud Park and how much it is effective for data integration as well as applications. इन B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स बिजनेस ड्राइवर्स के साथ साथ एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है जो B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स की ग्रोथ में रोल प्ले कर रही है,
वो है एक बहुत सारी कंपनीज ने अपने B2B बाइंग और सेलिंग सिस्टम डेवलप कर लिए हैं जो काफ़ी एफिशिएंट और इफेक्टिव है। जैसे कि डेल ने अपना एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग प्रोक्योरमेंट सिस्टम डेवलप किया हुआ है। इसके भी मैं आपको थोड़ी सी प्रैक्टिकल चीज़ें दिखाता हूँ ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाए कि हाउ लार्ज कंपनीज आर डेवलपिंग efficient B2B buying and selling systems, and which not only helping these organizations to leverage the technologies and assisting other companies to boost up their B2B electronic commerce by using such type of procurement systems or any kind of electronic commerce B2B system. ओके आप जैसे कि देख सकते हैं कि ये डेल की वेबसाइट है। यहाँ पर प्रिक्योरमेंट इंटीग्रेशन का सिस्टम है और यहाँ पे कुछ डिटेल भी दी हुई है। हम इस वीडियो को देखते हैं ताकि हमें थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग हो जाए कि कैसे डेल का प्रिक्योरमेंट सिस्टम काम करता है और किस तरह ये B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स की ग्रोथ में अपना रोल प्ले कर रहा है। Running a successful business can be tough. Executives rely on you and the rest of the procurement team to provide the business with the right products and services at the right price. But ordering those products can be hard when you have to make purchases from dozens of companies. You have to fill out orders twice, once on the vendor site and once in your procurement system. Sometimes purchases made are not compliant, bringing you back to square one. And you're constantly under pressure to find new ways to lower costs. Dell is here to help. We have a plan that will save you time and money. Integrate your procurement system with Dell. Our integration service connects your procurement system with ours, automating each step on the purchasing path, from catalog to payment. Dell guides and manages organizations through the entire process, using our experience with thousands of customer and partner integrations at no additional cost to you. Dell can provide you with access to either a punch-out or supplier-hosted catalog to shop your negotiated Dell products and pricing. You can add selected items to the cart and create an order requisition within your procurement system for purchase order creation and approval. With this premium integration service, you can send Dell the approved purchase order electronically. After your products have shipped, Dell will generate an electronic invoice to your procurement system. To finish, you can send us payment for one seamless, easy ordering experience. With Dell's procurement service, you will streamline the ordering process by eliminating the need for dual entries, utilizing electronic purchase orders that reduce cycle time and improve order accuracy, shopping only compliant products, and staying informed with order status communications. The bottom line, you'll save time and lower costs by shopping Dell products at your negotiated price, all while continuing to use the procurement system your company has invested in. Request an integration with Dell today to take advantage of this service that is provided at no cost to you. Sponsored by Microsoft Windows Server. So I hope you understand what does it mean Dell Enterprise Resource Planning Procurement System. आपने थोड़ा सा अंदाज़ा लगा लिया होगा उस वीडियो से। एक्चुअल में होता क्या है कि जब भी कोई ऑर्गेनाइजेशन कोई भी बाइंग करती है, परचेजिंग करती है, तो जैसे कि मैंने कहा था कि वो इतनी आसान नहीं होती। बीच में एक परचेज डिपार्टमेंट होता है, वो अपनी बाइंग को ज़्यादा से ज़्यादा एफिशिएंट और इफेक्टिव करने की कोशिश करती है। और ऑर्गेनाइजेशंस, पर्टिकुलरली मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशंस, वो परचेज करती रहती हैं। उनका परचेजिंग लाइफ साइकिल होता है, वो चलता रहता है। तो अब उसको बेहतर से बेहतर कैसे कर सकें कि अभी आपने ऑर्डर प्लेस किया, ऑर्डर रिसीव हो गया और आपको वो प्रोडक्ट वहाँ से शिप हो गई, आपको बता दी जाए जैसे प्रोडक्ट रिसीव हो गई, फिर पेमेंट हो जाए, फिर वहाँ से रसीद आ जाए, या पहले पेमेंट करते हैं फिर प्रोडक्ट शिप होती है और ये कंटिन्यूसली ओवर द पीरियड होता रहे। ये कितना बेहतर हो सकता है, कितना अच्छा हो सकता है, आप अपने सप्लायर के साथ कोई प्रोक्योरमेंट सिस्टम इंटीग्रेट कर लें ताकि ये सारे काम आसानी से होते रहें, जिसमें टाइमली ऑर्डर प्लेसिंग हो, एक्यूरेट ऑर्डर प्लेसिंग हो, एफिशिएंसी हो कॉस्ट के लिहाज से भी और इफेक्टिवनेस के लिहाज से भी, और ये सारी चीज़ें प्रॉपर वे में हर पीरियड के साथ साथ, ऑर्डर साइकिल के साथ साथ चीज़ें प्रॉपर होती रहें। तो उसके लिए डेफिनेटली कोई ना कोई सिस्टम हो जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन की परफॉर्मेंस को बेहतर कर सके। तो अब इस तरह के जब सिस्टम डेवलप हो रहे हैं और मार्केट में आ रहे हैं तो डेफिनेटली B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स में ग्रोथ आएगी। जैसे कि डेल है या IBM है, ये कंटिन्यूसली इस तरह की एप्लीकेशंस और सिस्टम डिज़ाइन और डेवलप करते रहते हैं और ये एप्लीकेशंस और सिस्टम्स बेसिकली B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स की ग्रोथ में अपना रोल प्ले करते हैं।
تو اس لیے ہم ان کو کی بزنس ڈرائیورز کہتے ہیں جو B2B الیکٹرانک کامرس میں اپنا ایک پراپر رول پلے کرتے ہیں. ڈیولپمنٹ آف B2B الیکٹرانک کامرس اوور 2 decades. B2B کامرس میں جو فرسٹ ڈیولپمنٹ جس کو ہم کہتے ہیں فرسٹ جنریشن وہ 95 میں اسٹارٹ ہوئی. اس وقت آرگنائزیشن صرف پبلش اور پروموٹ کرتے تھے، جیسے کہ آج بھی بہت ساری آرگنائزیشن ہیں اپنی پروڈکٹس کی مارکیٹنگ آن لائن کرتی ہیں، انٹرنیٹ پہ ایڈورٹائز کرتی ہیں، سوشل میڈیا پہ ایڈورٹائز کرتی ہیں اور ان کو پروموٹ کرتی رہتی ہیں. یہ جو فرسٹ ٹائم کانسیپٹ آیا تھا کہ آرگنائزیشن نے سوچا کہ ہم اپنی چیزیں آن لائن ایڈورٹائز کرنا شروع کر دیں، تو اٹ واز 95 اور اس کو ہم فرسٹ جنریشن کہتے ہیں کہ فرسٹ جنریشن میں زیادہ تر کام پبلش اور پروموشن کا ہوا جو ابھی تک چل رہا ہے، اور اس کے وقت کے ساتھ ساتھ اس میں بہت زیادہ انوویشن کریں. پھر 2 سال کے بعد 97 میں سیکنڈ جنریشن اسٹارٹ ہوئی کہ آرگنائزیشنس نے آن لائن آرڈرنگ شروع کر دی B2C میں بھی اور B2B آپشنس میں. لیکن یہ ایک انیشیل لیول کی تھی، جیسے کہ 94 میں Amazon لانچ ہوئی اور Amazon نے آ کے B2C کے کانٹیکٹ میں کسٹمرس کو الاؤ کیا کہ وہ اگر آن لائن بکس بائی کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ Amazon سے کر سکتے ہیں. اگر اب آپ Amazon کو دیکھیں، Amazon کی اب آلموسٹ 25 کنٹری اسپیسیفک ویب سائٹس ہیں. اب اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اب ان کا بزنس کتنا زیادہ گروتھ ہو گیا ہے، جبکہ 95 میں یا 94 میں اس وقت بہت انیشیل لیول پہ تھا. ان کا جو پروڈکٹ کا پورٹ فولیو تھا وہ بھی بہت تھوڑا تھا، زیادہ تر صرف وہ بکس کی سیلنگ پہ زیادہ فوکس کر رہے تھے. اب یو کین سی کہ آپ Amazon پہ جا کے کوئی بھی چیز بائی کر سکتے ہیں. بٹ وین دس کانسیپٹ ایمرج کہ آن لائن آرڈرنگ B2C اور B2B کانٹیکس میں ہو، تو اس کو ہم سیکنڈ جنریشن کہتے ہیں. یہ 97 میں پراپر اسٹارٹ ہوئی تھی. پھر جسٹ 3 سال کے بعد تھرڈ جنریشن اسٹارٹ ہوئی جس میں ای گورنمنٹ کا کانسیپٹ آیا کہ اب گورنمنٹ نے بھی سوچا کہ ہم اپنے گورنمنٹ کے جو پروسیسز ہیں، ایکٹیویٹیز ہیں، پروکیورمنٹس ہیں، ان کو ہم کیسے ڈیجیٹلائز کر سکتے ہیں. اور یہ اس وقت کی بات ہے جب گورنمنٹ نے سوچنا شروع کیا، اس میں US اور ادر ڈیولپ کنٹریز شامل ہیں. اور جبکہ 2014 میں ایسٹونیا وچ از دا فرسٹ کنٹری ان یورپ جس نے فل فلیج ای گورنمنٹ کو یوز کیا، اور ان کے ہر ڈپارٹمنٹس میں ہر جگہ وہ الیکٹرانک کامرس کو یوز کر رہے تھے. تو اب تو بہت زیادہ گرو کر گئی. اب تو بہت سارے دوسرے کنٹریز نے بھی ای گورنمنٹ کو اڈاپٹ کر لیا ہے، جس میں سنگاپور ہے، ڈنمارک ہے، پاکستان میں بھی اب آپ نے سنا ہوگا کہ ڈیجیٹل پاکستان کی بات ہو رہی ہے. لیکن یہ فرسٹ ٹائم جب یہ کانسیپٹ آیا تھا کہ گورنمنٹ اسٹارٹ تھنکنگ وی شوڈ یوز انفارمیشن ٹیکنالوجی فار ٹریڈنگ اور فار مینیجنگ دیئر ایکٹیویٹیز، تو وہ تھرڈ جنریشن تھی 2000 میں اسٹارٹ ہوئی. پرسنلائز اینڈ کسٹمائزیشن کا بھی کانسیپٹ اس وقت آیا، جیسے کہ میں نے کہا تھا کہ 94 میں B2C کے کانٹیکٹ میں Amazon آیا. تو لیکن Amazon نے وقت کے ساتھ ساتھ امپرومنٹ کی، جس میں سے ایک یہ ہے پرسنلائز اینڈ کسٹمائز، کہ انہوں نے چیزوں کو کافی بہتر کر دیا کہ کوئی کسٹمر اپنے لحاظ سے چیزوں کو پرسنلائز کرنا چاہ رہا ہے، کسٹمائز کرنا چاہ رہا ہے تو وہ کر سکتا ہے. اسی طرح اور بہت ساری کمپنیز نے الاؤ کیا کسٹمرز کو کہ وہ پروڈکٹس کو کسٹمائز کر سکتے ہیں. دے ہیو امپلیمنٹڈ سم کائنڈ آف آرڈرنگ سسٹم، ڈیمانڈ کلیکشن سسٹم ان دا ویب سائٹ. ڈیل نے امپلیمنٹ کیا تھا. ڈیل الاؤڈ کسٹمر اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق اپنا سسٹم کسٹمائز کر سکتے ہیں. اسی طرح بہت ساری ڈفرینٹ بلاگنگ سائٹس تھی، ان میں اس طرح کے فیچرز آنا شروع ہو گئے کہ وہ انفارمیشنس کے لحاظ سے اپنی چیزوں کو پرسنلائز کر سکتے ہیں. اسی طرح وقت کے ساتھ ساتھ الیکٹرانک مارکیٹ پلیس اور ایکسچینجز کے کانسیپٹ ہیں جو نارملی اسی تھرڈ جنریشن میں اسٹارٹ ہوئے تھے، جیسے کہ ہم Amazon کی بات کریں اور اس طرح کے ادر کانسیپٹ پاکستان میں لیٹ سے OLX 2012 میں آیا، اور اسی طرح دراز کے بعد میں یہ ساتھ ساتھ چیزیں ہونا شروع ہوئی. سارے الیکٹرانک مارکیٹ پلیسز کے کانسیپٹ انیشلی اسٹارٹ ہوئے تھے 2000 کے اراؤنڈ، اور اس کو ہم تھرڈ جنریشن کہتے ہیں، جس سے بزنس ویلیو کے کانسیپٹ میں یہ چیزیں ہو زیادہ کہ ہاؤ دا آرگنائزیشن کین امپروو دیئر ویلیوز
by using information technology. कुछ अरसे के बाद की फोर्थ जनरेशन स्टार्ट हुई जिसमें कोलैबोरेटिव कॉमर्स का कॉन्सेप्ट आया। इस तरह सप्लाई चेन इम्प्रूवमेंट्स से रिलेटेड बातें होना शुरू हो गई कि ऑर्गेनाइजेशन कैसे अपने सप्लायर्स के साथ रिलेशनशिप बेहतर कर सकती है। जैसे कि टोयोटा ने इसमें बहुत ज़्यादा रोल प्ले किया, डेल ने बहुत ज़्यादा रोल प्ले किया कि दे हैव इम्प्रूव्ड देयर सप्लायर रिलेशनशिप मैनेजमेंट बाय यूजिंग इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। इसी तरह मोबाइल कॉमर्स का कॉन्सेप्ट आया कि वेबसाइट के साथ साथ ऑर्गेनाइजेशन स्टार्टेड डूइंग कॉमर्स ऑन मोबाइल फोन, क्योंकि मोबाइल फोन इमर्ज होना शुरू है। लेकिन ये बहुत इनिशियल स्टेज की बात है। अगर आज की हम बात करें मोबाइल कॉमर्स और 2001 में जो फोर्थ जनरेशन में ये कॉन्सेप्ट आया था उस वक्त ह्यूज डिफरेंस है। अब तो बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हो गई है, मोबाइल पेनिट्रेशन बहुत ज़्यादा है। तो आज के कॉन्टेक्स्ट में और 2001 के कॉन्टेक्स्ट के लिहाज से बहुत ह्यूज डिफरेंस है। लेकिन ये कॉन्सेप्ट उसी वक्त आया कि द कंपनी स्टार्ट थिंकिंग हाउ वी कैन डू कॉमर्स ऑन मोबाइल फोन। इसी तरह कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट को भी ऑनलाइन करने की तैयारियां शुरू हो गई कि कैसे हम कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट को इंटरनेट पे या इंट्रानेट या एक्सट्रानेट पे शुरू कर सकते हैं। सिमिलरली ई लर्निंग और मल्टी चैनल के भी कॉन्सेप्ट आए। जबकि फिफ्थ जनरेशन 2002 में the organizations develop specific systems for managing collaboration with their suppliers and buyers. And they have also come up various types of integration systems which helps to integrate various types of data analytics and application software. तो ये चीज़ें फिफ्थ जनरेशन में हैं। इसी तरह ऑर्गेनाइजेशन ने अपने इंटरनल और एक्सटर्नल बिजनेस प्रोसेसेस को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजीज के जरिए मैनेज करना शुरू किया। RFID रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन का सिस्टम यूज कर पाया कि आप सप्लाई चेन को बेहतर करने के लिए RFID को यूज करें। तो इसी तरह वेब सर्विसेज बेहतर होती चली गई और लाइक अमेजोन के कॉन्टेक्स्ट में बात करें दे इम्प्लीमेंटेड वेरियस टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस सिस्टम, एक्सपर्ट सिस्टम फॉर रिकमेंडेशंस। लाइक जैसे अमेजोन अभी भी जो रिकमेंडर सिस्टम यूज कर रहा है वो बेसिकली इंटेलिजेंट सिस्टम है जो आपको कंटेंट और कोलैबोरेटिव बेस्ड फिल्टरिंग की टेक्निक पे वेरियस टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट्स रेकमेंड करता है। आप लोगों ने ऑब्जर्व किया होगा समटाइम आपको वेबसाइट्स पर प्रोडक्ट की रिकमेंडेशन आ रही होती हैं। इसी तरह फेसबुक ने अमेजोन का बाद में रिकमेंडर सिस्टम इम्प्लीमेंट किया इन ऑर्डर टू मेक इट्स फेसबुक वेबसाइट इंटेलिजेंट। और अब आप लोगों ने देखा होगा कि समटाइम आपको रिकमेंडेड वीडियोज आ रही होती हैं कि दिस वीडियो इज सजेस्टेड फॉर यू। तो बेसिकली ये जो जितना भी कुछ हो रहा होता है वेबसाइट में या ऑनलाइन हो रहा है ये इंटेलिजेंट सिस्टम्स जो एम्बेडेड होते हैं वेबसाइट में उनके वजह से हो रहा होता है। तो इस तरह की जितनी भी डेवलपमेंट हुई वो बेसिकली फिफ्थ जनरेशन 2002 में हुई और उसके बाद 2010 और अब तक अब तो कुछ लोग कह रहे हैं कि सेवंथ जनरेशन स्टार्ट हो गई, लेकिन 2010 और अब तक आप कह लें जिसको हम सिक्स जनरेशन कह रहे हैं, इसमें ज़्यादा काम ये होना शुरू हुआ कि ऑर्गेनाइजेशंस ने वर्चुअल वर्ल्ड में अपनी प्रेजेंस को बढ़ा दिया और ऑर्गेनाइजेशन ने सोशल मीडिया के कॉन्टेक्स्ट में अपनी प्रेजेंस को बेहतर किया। अब ऑर्गेनाइजेशंस अपनी बिजनेस वैल्यूज को, कस्टमर कम्युनिकेशंस को, बिजनेस पार्टनर्स कोलैबोरेशंस को और इसी तरह मार्केटिंग और कस्टमर सर्विसेज के कॉन्टेक्स्ट में सोशल मीडिया को बहुत ज़्यादा यूज़ करिए, क्लाउड कंप्यूटिंग को यूज़ करिए, मोबाइल कॉमर्स को बहुत ज़्यादा यूज़ करें। तो विजुअलाइजेशन का कॉन्सेप्ट 2010 के बाद बहुत ज़्यादा बढ़ा और ऑर्गेनाइजेशंस ने मोबाइल और सोशल मीडिया पर ज़्यादा फोकस करना शुरू कर दिया। तो आपने देखा होगा तकरीबन तमाम बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस जो ट्रेडिंग करती हैं, चाहे वो अलीबाबा है, चाहे एली एक्सप्रेस है, चाहे अमेजोन है, उनकी मोबाइल एप्लीकेशन भी हैं। पाकिस्तान में जैसे कि दराज दौड़ चुके हैं 2012 में ये लॉन्च हुई और उसके बाद अब अलीबाबा ने इसको टेक ओवर कर लिया। तो अब ज़्यादा ये चीज़ें मोबाइल एप्लीकेशन से शुरू हो रही हैं। मोबाइल क्लाउड कंप्यूटिंग से मुराद ये कि अब ऑर्गेनाइजेशन से अपने डाटा को सिक्योर एंड फास्ट करने के लिए क्लाउड कंप्यूटिंग यूज़ करें कि उनका डाटा क्लाउड पे अवेलेबल है जो काफ़ी फास्ट भी है, सिक्योर भी है। सो बेसिकली ओवर द पीरियड में काफ़ी डेवलपमेंट हुई है। अभी भी कुछ ऑर्गेनाइजेशंस फर्स्ट जनरेशन वाली ही एक्टिविटीज़ परफॉर्म कर रही हैं, कुछ ऑर्गेनाइजेशन फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और माइट भी इन तमाम जनरेशन की एक्टिविटीज़ परफॉर्म कर रही हैं। तो डिपेंड करता है ऑर्गेनाइजेशन पे। जैसे मैंने कहा कि अभी आपने देखा होगा कि बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन हैं वो सिर्फ अपनी प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन
प्रमोट करते हैं, लेकिन अगर आपने ऑर्डर प्लेस करना हो तो आप उनकी वेबसाइट्स पर या उनके सोशल मीडिया पेजेस पे वहाँ पे ऑर्डर नहीं प्लेस कर सकते। आपको फिजिकली वहाँ जाना होगा और आप वहाँ पे जाके ऑर्डर प्लेस करेंगे, जो भी उनका फ्रेंचाइज है या उनका फिजिकल स्टोर है। So basically now it's a sixth generation, or some organizations still start from the first generation. Many e-commerce specialists believe that seventh generation of B2B will rely on the technologies that are common to B2C. आने वाले दौर में B2C और B2B की टेक्नोलॉजी somehow similar हो जाएंगी, और these include greater links with professional social networks and larger reliance on mobile applications. इसकी मेन वजह क्या है कि स्मार्टफोन की पेनिट्रेशन बहुत ज़्यादा है, और 3G 5G और 7G की अब तो बात हो रही है कि इंटरनेट बहुत ज़्यादा आ रहा है। जब स्मार्टफोन मार्केट में आ जाएगा और इंटरनेट इतना ज़्यादा ग्रो कर जाएगा कि हर किसी के पास स्मार्टफोन इंटरनेट है, तो फिर डेफिनेटली ऑर्गेनाइजेशन हैव टू शिफ्ट देम फ्रॉम वेब टू मोबाइल एप्लीकेशन। अगर आप इस पर्सपेक्टिव को देखें कि ओवर द पीरियड B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स में इतनी ज़्यादा डेवलपमेंट हुई थी, ऑर्गेनाइजेशंस क्यों इतना ज़्यादा इंटरेस्ट ले रही हैं कि वो B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स को बेहतर से बेहतर कर सकें, उसकी मेन वजह ये है कि B2B के कॉन्टेक्स्ट में टोटल ट्रांजैक्शंस का जो वॉल्यूम है, डॉलर वैल्यू है, वो बहुत ज़्यादा है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि एटलीस्ट 85% ऑफ द टोटल ट्रांजैक्शंस है वो B2B के कॉन्टेक्स्ट में होती है, और सम कंपनीज में तो ये चीज़ें देखी गई हैं कि वो अप टू 90% होती हैं कि एक ऑर्गेनाइजेशन जो B2B और B2C दोनों कॉन्टेक्स्ट में चीज़ें सेल आउट कर रही हैं, अगर उनकी डॉलर वैल्यू रेवेन्यू को देखें तो उसमें मेजोरिटी अप टू 90% वो B2B के कॉन्टेक्स्ट में होता है। और यही वजह है कि ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट थिंकिंग कि जब उनकी अर्निंग बिजनेस बायर से इतनी ज़्यादा है, या दूसरे लफ्ज़ों में ये कहें कि व्हेन ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट थिंकिंग रियलाइजिंग कि जी उनके जो बिजनेस बायर्स हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि अप टू 90% जो अर्निंग है वो बिजनेस बायर से आ रही है। सो देन दे हैव टू थिंक अबाउट what are the different ways they can improve this relationship, they can improve these transactions, और accuracy, cost और टाइमलीनेस इनको बेहतर कैसे किया जा सके। तो जब इन चीज़ों पे ऑर्गेनाइजेशन फोकस करती है तो फिर ऑर्गेनाइजेशन रिसर्च एंड इनोवेशन के थ्रू न्यू टेक्नोलॉजीज और सिस्टम्स को डेवलप करती है, जिसकी वजह से B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स में ज़्यादा ग्रोथ और डेवलपमेंट आ रही है। B2B ट्रांजैक्शन एक्टिविटीज टाइप, ऑल्दो को ये मैं कुछ चीज़ें अपने प्रीवियस लेक्चर्स में भी डिस्कस कर चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर B2B के कॉन्टेक्स्ट में स्पेसिफिकली डिस्कस करना जरूरी था, इसलिए मैंने इनको यहाँ पे स्पेसिफिकली हाईलाइट किया। ट्रांजैक्शन एक्टिविटीज की टाइप्स बेसिकली डिपेंड करती है नंबर ऑफ सेलर्स, बायर्स एंड फॉर्म ऑफ पार्टिसिपेशन, कि कितने किस्म के सेलर्स हैं, कितने बायर्स हैं, और उनकी पार्टिसिपेशन या ट्रांजैक्शन टाइप कैसे है, जो बेसिकली 4 बेसिक टाइप को डिफाइन करती है, जिनमें सेल साइड है, बाय साइड है, इलेक्ट्रॉनिक एक्सचेंज है, सप्लाई चेन इंप्रूवमेंट एंड कोलैबोरेटिव कॉमर्स है। जब हम बात करते हैं सेल साइड की या बाय साइड की, तो बेसिकली हम एक कंपनी की बात कर रहे होते हैं कि एक कंपनी है, उसकी सेल साइड भी हो सकती है, उसकी बाय साइड भी हो सकती है। सेल साइड और बाय साइड से क्या मुराद है कि फॉर एग्जांपल एक कंपनी है, लेट्स से डेल कंप्यूटर्स बेचती है, लेकिन कंप्यूटर बनाने के लिए उसको डेफिनेटली सप्लाईज खरीदनी पड़ती है। उसके दूसरे लफ्ज़ में कह सकते हैं कि बहुत सारे सप्लायर्स हैं। जब एक कंपनी अपनी प्रोडक्ट्स को बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे बिजनेस बायर्स को सेल कर रही होती है, तो उस वक्त हम उसको कहते हैं सेल साइड। मतलब लेट्स से डेल अपना एक इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स वेब पोर्टल या सिस्टम यूज करके अपनी प्रोडक्ट्स को बिजनेस बायर्स को सेल आउट करती है, तो उस साइड को हम कहते हैं सेल साइड, क्योंकि इसमें एक सेलर होता है, जैसे डेल एक सेलर है और खरीदने वाले बहुत सारे बिजनेस बायर्स हैं, और वो कोई एक पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स का सिस्टम यूज कर रहे हैं, जिसके थ्रू ये सारी सेलिंग हो रही है। फॉर एग्जांपल ये ABC कुछ कंपनीज हैं, जब भी ये डेल से कुछ चीज़ खरीदती हैं
تو ڈیل کے سسٹم کو یوز کر کے وہ آرڈر پلیس کرتے ہیں، اور ڈیل کو اس سسٹم کے تھرو پتہ چلتا ہے کہ کس کمپنی نے کن کن چیزوں کے آرڈر پلیس کیے ہیں اور ان کی کیا کیا اسپیسیفکیشنس ہیں، ان کی ریکوائرمنٹس کیا ہیں، اور ساری پیمنٹ سے ریلیٹڈ ڈیٹیل، پروڈکٹ کی اسپیسیفکیشن سے ڈیٹیل، ٹائم کے لحاظ سے ساری ڈیٹیل آ رہی ہوتی ہے، اور یہ کافی ایکوریٹ، فاسٹ اور ٹائملی فیشن میں ہو رہی ہوتی ہے۔ تو اس طرح کی جو ٹرانزیکشن یا پارٹیسپیشن ٹائپ ہوتی ہے یا فارم ہوتی ہے، اس کو ہم کہتے ہیں سیل سائڈ B2B، اور دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ون سیلر ٹو مینی بائر۔ اس طرح بائی سائڈ B2B میں بیسیکلی وہی ایک کمپنی ڈیل اب وہ کچھ خرید رہی ہے ان آرڈر ٹو مینوفیکچر دا کمپیوٹرس، لیپ ٹاپ۔ اب کیونکہ ڈیل نے اپنے سپلائر سے چیزیں خریدی ہیں، تو اب وہ اس کے جو سپلائر ہیں بیسیکلی وہ سیلرس ہیں۔ تو اب آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ اسی ڈیل کی بائی سائڈ میں کیا ہے کہ اب وہ پریکیورمنٹ سسٹم یوز کر رہی ہے ان آرڈر ٹو پریکیور ویریس ٹائپس آف parts of the computer and laptop from various sellers اور suppliers۔ اور یہ جو بائر ہے، کمپنی بائر ڈیل، یہ ایک سسٹم پریکیورمنٹ سسٹم یوز کر کے ان سپلائر سے چیزیں خریدتی ہے۔ لیٹ سے اے سپلائر سے پرٹیکولر چیزیں خریدی، لیٹ سے مائٹ بھی پلاسٹک خرید رہی ہے، ریم خرید رہی ہے، یا پروسیسر خرید رہی ہے۔ اسی طرح کمپیوٹر کے بہت سارے پارٹ ہیں، ان میں سے کچھ پارٹ اے سے خرید رہی ہے، کچھ بی سے خرید رہی ہے، کچھ سی سے اور ڈی سے، اور یہ سارا ایک پریکیورمنٹ سسٹم کے تھرو ہو رہا ہوتا ہے۔ اس کو ہم کہتے ہیں بائی سائڈ B2B۔ اب کیونکہ اس میں بائر ایک ہے اور سیلر زیادہ ہیں، تو اس لیے ہم اس کو بائی سائڈ کہتے ہیں، اس کو ہم ون بائر فرام مینی سیلرس بھی کہتے ہیں۔ اب کچھ ایسے پلیٹ فارم ہوتے ہیں جہاں پر بہت سارے سیلرس اور بہت سارے بائر ہوتے ہیں، ان کو ہم الیکٹرانک ایکسچینج کہتے ہیں، اور یہ سارا B2B کے کانٹیکٹ میں ہوتا ہے، جیسے کہ alibaba.com۔ alibaba میں آپ جائیں، آپ ایک کمپنی ہے، آپ دیکھیں گے وہاں پہ بہت سارے سیلرس ہیں، اسی طرح آپ اکیلے ایک کمپنی بائر نہیں ہے، وہاں پر بہت سارے اور بائر ہیں جو ہر روز بلک میں چیزیں خریدتے رہتے ہیں۔ تو اگر آپ alibaba.com کو وزٹ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ نارملی وہاں پر چیزیں ایک ایک یا دو سے نہیں ہوتی، نارملی جو وہاں پہ بائنگ اینڈ سیلنگ ہوتی ہے وہ بلکس میں ہوتی ہے۔ تو یہ ایک تیسرا کانٹیکٹ ہے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ B2B ٹرانزیکشن ایکٹیویٹی کی ٹائپ سے الیکٹرانک ایکسچینج بھی ہو سکتی ہے۔ تو یہ تین بیسیکلی ٹائپس ہیں، اور چوتھی سپلائی چین امپرومنٹس اینڈ کولیبوریٹو کامرس کی، جس میں ویریس ٹائپس آف اینٹیٹیز ہوتی ہیں۔ اس میں بیسیکلی زیادہ امپرومنٹ پہ فوکس ہوتا ہے، کولیبوریشن پہ فوکس ہوتا ہے، رادر دین پلیسنگ آرڈر اینڈ میکنگ پیمنٹس، ڈیلیورنگ دا پروڈکٹس۔ اس کی نسبت زیادہ امپرومنٹ پہ فوکس ہوتا ہے، کولیبوریشن پہ فوکس ہوتا ہے، جس میں گورنمنٹ اینٹیز بھی شامل ہوتی ہیں، شپر آرگنائزیشن جس کو لاجسٹک آرگنائزیشن کہتے ہیں وہ بھی ہوتی ہیں، کمیونٹی، ٹیکنالوجی پرووائڈرز، یونیورسٹیز کے ریسرچ آرگنائزیشنز یا ریسرچ ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں، اسی طرح بائر، سیلر، فیمس اور انڈسٹری ایسوسیشن ہوتی ہیں، اور اس کے علاوہ گورنمنٹ کے جو کچھ ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں یا ادر بزنس کی آرگنائزیشن ہو سکتی ہیں۔ So I mean basically here is the hub which basically helps to improve supply chain performance and to enhance collaborative commerce. اور یہ بیسیکلی کیا کرتے ہیں، which helps to remove obstacles from supply chain اور improves the communication, collaboration or information for sometime designing products or inventing new products. So basically based on number of sellers, buyers and forms of participation used in B2B determines four basic B2B transaction activities. The number one is sell side, number two buy side, number three exchange, and number four supply chain improvement and collaborative commerce. B2B الیکٹرانک کامرس کے 5 امپورٹنٹ میجر کمپوننٹس ہیں، اور یہ کمپوننٹس نارملی ڈپینڈ کرتے ہیں انڈسٹری پر، پروڈکٹس اینڈ سروس ٹرانزیکٹڈ، والیوم، میتھڈ یوز۔ اور جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر ان 5 امپورٹنٹ کمپوننٹس میں سے جو فرسٹ امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے سینٹر میں وہ ہے کمپنی کا۔ اب ایک کمپنی مینوفیکچرر، ریٹیلر اور سروس انڈسٹری ہو سکتی ہے۔ اس کے لیفٹ سائڈ پر کمپنی کے سپلائرز ہیں جو ایک بڑا امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے، جو کمپنی کو را مٹیریل، کمپوننٹس اور سروسز پرووائڈ کرتے ہیں۔ اور یہاں پر بائی سائڈ
ट्रांजैक्शन एक्टिविटीज़ हो रही होती है, क्योंकि कंपनी अपने सप्लायर से चीज़ें खरीद रही है और यहाँ पर एक कंपनी है और बेचने वाले बहुत सारे सप्लायर्स हैं, तो इसलिए यहाँ पर ई प्रोक्योरमेंट सिस्टम इम्प्लीमेंट होता है और इसको हम कहते हैं बाय साइड ऑफ D2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स। इसके राइट साइड में हमारे पास कंपनी के रिटेलर्स हैं जो कंपनी की प्रोडक्ट्स को एंड कंज्यूमर तक पहुंचाते हैं या सेल आउट करते हैं। अब क्योंकि बहुत सारे रिटेलर्स होते हैं एक कंपनी के, तो इसलिए इसको हम सेल साइड कहते हैं कि एक कंपनी बहुत सारे रिटेलर्स को अपनी चीज़ें सेल आउट करती हैं। रिटेलर्स खुद बिजनेसेस हैं, इसलिए हम इसको B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स कहते हैं और यहाँ पर सेल साइड इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स इम्प्लीमेंट होती है। और अगर ऊपर देखें, यहाँ पर कंपनीज बहुत सारे डिफरेंट इंटरमीडिएट्स के साथ मिलकर काम कर रही होती है। वो माइट भी एक्सचेंजेस हो सकती हैं, डायरेक्टली मेंटेनिंग वेबसाइट्स हो सकती हैं, ई डिस्ट्रीब्यूटर्स हो सकते हैं और सम टाइम इनके साथ वो कोलैबोरेशंस भी कर रही होती हैं। इसी तरह कुछ स्पोर्ट्स सर्विसेज प्रोवाइडर्स भी होते हैं जिनमें लॉजिस्टिक्स, सप्लाई चेन, पेमेंट, सिक्योरिटी और इस तरह पर्सनल रिलेशनशिप मैनेजमेंट की ऑर्गेनाइजेशन हो सकती हैं। अगर आप पेमेंट की बात करें, फॉर एग्जांपल पाकिस्तान में दराज रोड के टेलीनॉर का इलेक्ट्रॉनिक गेटवे पेमेंट मेथड यूज़ करें और टेलीनॉर जो है एक थर्ड पार्टी कंपनी है जो कि पेमेंट हैंडलिंग की सर्विसेज दे रही है। तो इस तरह बेसिकली किसी भी B2B इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स में जो मोस्ट इम्पोर्टेंट कंपोनेंट्स होते हैं वो ये 5 कंपोनेंट्स होते हैं। इसमें कंपनी इटसेल्फ होती है, इसके सप्लायर्स होते हैं, रिटेलर्स होते हैं, स्पोर्ट्स सर्विस प्रोवाइडर्स होते हैं और इस तरह इन कुछ इंटरमीडिएट्स भी होते हैं। Characteristics of B2B marketplace. B2B marketplace types basically दो important types हैं, vertical and horizontal marketplace. Vertical marketplace are those for one particular industry or industry segment. आप सिंपल लफ्जों में यूँ कह सकते हैं कि वर्टिकल मार्केट में किसी एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री की प्रोडक्ट सेल आउट होती है। फॉर एग्जांपल ऑटो इंडस्ट्री है तो ऑटो की प्रोडक्ट सेल होगी, अगर लेट से इलेक्ट्रॉनिक्स है, होम अप्लायंसेज हैं तो उसकी सेल होगी, इसी तरह लेट से केमिकल इंडस्ट्री है तो उसकी। तो ये एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री की प्रोडक्ट पे फोकस कर रही होती है। The examples includes marketplaces specializes in electronics, cars, hospital supplies, steel or chemicals. Etsy.com is very popular vertical market for handmade arts and crafts. आप इस वेबसाइट को विजिट करें, यू विल सी के बहुत वेरियस टाइप्स ऑफ कैटेगरीज की हैंडमेड प्रोडक्ट्स वहाँ पर अवेलेबल हैं और बहुत सारे लोग मिलकर हैंडमेड की प्रोडक्ट्स वहाँ पर बनाते हैं और सेल आउट करते हैं। So basically this is an example of vertical marketplace. Similarly, horizontal marketplace are for those products that are used in many types of industries. Means कि horizontal marketplace में किसी एक इंडस्ट्री की प्रोडक्ट नहीं होती, बहुत सारी डिफरेंट इंडस्ट्री की प्रोडक्ट्स होती हैं। जैसे कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक, कार्स, हॉस्पिटल सप्लाईज, यहाँ पर इंडस्ट्री स्पेसिफिक हैं, लेकिन horizontal marketplace में तमाम इंडस्ट्री की प्रोडक्ट्स हो सकती हैं। Examples are office supplies, cleaning materials or paint. Alibaba.com is the most popular example for horizontal marketplace. आप Alibaba की वेबसाइट पे जाएं तो आप देखेंगे तो आपको वहाँ पर हेल्थ से रिलेटेड प्रोडक्ट्स मिल रही होंगी, इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड प्रोडक्ट्स मिल रही होंगी, इसी तरह ऑफिस सप्लाईज से रिलेटेड केमिकल्स की प्रोडक्ट्स आपको मिल रही होंगी। सो बेसिकली Alibaba is a horizontal marketplace. ट्रांजैक्शन पार्टी से मुराद ये है कि कौन कौन लोग मिलकर ट्रांजैक्शन करते हैं। नॉर्मली ट्रांजैक्शंस में सेलर्स होते हैं, बायर्स होते हैं। जब ट्रांजैक्शन डायरेक्ट हो रही होती है तो उस वक्त बायर और सेलर्स होते हैं, अगर इनडायरेक्ट हो तो फिर इंटरमीडियरीज भी शामिल होते हैं। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि ट्रांजैक्शन पार्टीज में जो इम्पोर्टेंट हैं वो हैं सेलर्स, बायर्स और इंटरमीडियरीज। B2B ट्रांजैक्शन टाइप्स, जब कोई भी ऑर्गेनाइजेशन बाइंग करती है तो वो बेसिकली दो तरह से करती है, या तो वो स्पॉट बाइंग करती है या फिर स्ट्रैटेजिक बाइंग करती है। स्पॉट बाइंग से मुराद ये कि ऑर्गेनाइजेशन लेट से कुछ मैन्युफैक्चर करे और उनको अर्जेंटली कुछ चीज़ चाहिए, नो दे हैव टू टेक अ डिसीजन टू बाय पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स सप्लाइज। तो उस वक्त जब वो अर्जेंट या एमरजेंसी में चीज़ें बाय कर रहे होते हैं या अनप्लान्ड बाइंग कर रहे होते हैं तो उस वक्त हम स्पॉट बाइंग कहते हैं। इसी तरह जब ऑर्गेनाइजेशन प्लान करके चलती है कि हमें इतनी चीज़ें चाहिए अगले 6 महीनों में या 1 साल के लिए, तो उस वक्त ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रैटेजिक बाइंग करती है। तो स्पॉट बाइंग और स्ट्रैटेजिक बाइंग के तरीके डिफरेंट होते हैं।
ڈفرینٹ میتھڈ یوز کرتے ہیں, ڈفرینٹ ٹرانزیکشن پارٹیز انوالو ہوتی ہیں اور ڈفرینٹ مارکیٹ پلیس بھی انوالو ہوتی ہیں ڈپینڈنگ آن دا ٹرانزیکشن ٹائپ. مٹیریل ٹریڈر ٹائپس, سم ٹائم آپ B2B الیکٹرانک انوائرمنٹ میں ڈائریکٹ مٹیریل بائی کرتے ہیں, سم ٹائم انڈائریکٹ مٹیریل بائی کرتے ہیں. ڈائریکٹ مٹیریلس آر مٹیریل یوز ان میکنگ پروڈکٹس سچ ایز اسٹیل ان اے کار اور پیپر ان اے بک. مینس کہ وہ مٹیریل جو ایک پروڈکٹ کا انہرنٹ انگریڈینٹ ہے, مینس اس کے بغیر وہ پروڈکٹ بن ہی نہیں سکتی, اس مٹیریل کو آپ ڈائریکٹ مٹیریل کہتے ہیں. Indirect materials are items such as office supplies or light products which are used in maintenance, repair and operation activities. Collectively, they are also known as non-production materials. Normally ایسے ہوتا ہے particularly manufacturing industry میں کہ آپ کا کچھ مٹیریل ڈائریکٹ ہوتا ہے, کچھ انڈائریکٹ مٹیریل ہوتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے پاس مٹیریل ٹریڈرز کی دو امپورٹنٹ ٹائپس ہیں, ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ مٹیریل. Based on transaction type and material traded types, we can divide the market into 4 different categories. Number 1, horizontal markets for indirect materials. Basically اس میں کیا ہوتا ہے کہ جب آپ strategic sourcing کریں for buying indirect material, تو normally where you buy اس market کو ہم کہتے ہیں horizontal market. Strategic buying for direct material کرتی ہے, اس کو ہم vertical market اور direct material کہتے ہیں. اسی طرح اگر آرگنائزیشن اسپاٹ بائنگ کر رہی ہے فار انڈائریکٹ مٹیریل, جس مارکیٹ میں وہ اسپاٹ بائنگ کر رہی ہوگی اس کو ہم ہاریزونٹل مارکیٹ فار انڈائریکٹ مٹیریل کہتے ہیں. اسی طرح اگر آرگنائزیشن اسپاٹ بائنگ کر رہی ہے فار ڈائریکٹ مٹیریل تو اس مارکیٹ کو ہم ورٹیکل مارکیٹ کہتے ہیں. آپ مختصر لفظوں میں یوں کہہ سکتے ہیں کہ B2B مارکیٹ پلیس کو ہم B2B ٹرانزیکشن اور مٹیریلس کے لحاظ سے ڈیوائڈ کر سکتے ہیں کہ جب بھی آرگنائزیشن انڈائریکٹ مٹیریل بائی کرتی ہے ادھر فار اسٹریٹجک ادھر فار اسپاٹ, تو وہ نارملی ہاریزونٹل مارکیٹ سے بائی کرتی ہے. اور جب بھی آرگنائزیشن ڈائریکٹ مٹیریل بائی کرتی ہے ادھر فار اسٹریٹجک اور اسپاٹ, تو وہ ورٹیکل مارکیٹ سے کرتی ہے, کیونکہ ورٹیکل مارکیٹ میں آپ کو پروڈکٹ کے ڈائریکٹ مٹیریلس کی کوالٹی اچھی ملتی ہے, جبکہ ہاریزونٹل مارکیٹ میں آپ کو انڈائریکٹ مٹیریل زیادہ اچھا ملتا ہے. تو پھر ہم ٹرانزیکشن ٹائپ اور مٹیریل ٹائپ کی بیس پر ان مارکیٹس کو 4 فردر کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. یہاں پر آپ کو سمریز بھی شو ہو رہی ہیں, ان کو بھی تھوڑا سا بریفلی ڈسکس کر لیتے ہیں. پارٹیز ٹو ٹرانزیکشن, ہمارے پاس ڈائریکٹ سیلر ٹو بائر اور بائر ٹو سیلر بھی ہے, اور اس وقت جو ٹرانزیکشن ٹائپ ہو رہی ہوتی ہے اس کو ہم اسپاٹ بائنگ کہتے ہیں. مینس اسپاٹ بائنگ جو نارملی آرگنائزیشن کرتی ہے وہ ڈائریکٹ کرتی ہے کہ اب آرگنائزیشن نے ایمرجنسی میں کوئی چیز خریدنی ہے تو وہ فوراً جا کے مارکیٹ میں وہ چیزیں خریدتے ہیں. لیکن جب آرگنائزیشن کوئی اسٹریٹجک بائنگ کرتی ہے تو پھر آرگنائزیشن ڈائریکٹ بائی نہیں کرتی بلکہ وہ انٹرمیڈیٹس کے تھرو بائی کرتی ہے تاکہ ریزنیبل پرائس پہ اچھی کوالٹی کے پروڈکٹ مل سکے. اسی طرح ٹائپس آف مٹیریل سورس کے لحاظ سے ڈائریکٹ مٹیریل اور سپلائز کے لحاظ سے آپ ورٹیکل مارکیٹ میں جاتے ہیں کہ ڈائریکشن آف ٹریڈ کیا ہوگی, ورٹیکل ہوگی, کیونکہ آپ ڈائریکٹ مٹیریل اگر بائی کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ اچھا مٹیریل آپ کو ورٹیکل مارکیٹ سے مل سکتا ہے, کیونکہ وہاں پہ انڈسٹری اسپیسیفک پروڈکٹس ہوتی ہیں اور وہ پرائس کے لحاظ سے کوالٹی کے لحاظ سے بہتر ہوتی ہے. اگر آپ نے انڈائریکٹ مٹیریل بائی کرنا ہے دین ہاریزونٹل مارکیٹ از نارملی یوزڈ for buying such type of material. Number and forms of participations کے لحاظ سے one to many sell side, جس کو ہم کہتے ہیں کمپنی جب اپنی چیزیں جب ایک کمپنی اپنی چیزیں بیچتی ہے. نمبر اینڈ فارم آف پارٹیسپیشن, اس کو بھی ہم 4 ڈفرینٹ کیٹیگری میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. ون ٹو مینی مینس سیل سائڈ, کہ ایک کمپنی اپنی چیزوں بہت ساری کمپنیز کو سیل کرتی ہے تو اس کو ہم ون ٹو مینی کہتے ہیں یا سیل سائڈ کہتے ہیں. اس میں جو مارکیٹ یوز ہو رہی ہوتی ہے اس کو ہم پرائیویٹ ایکسچینج کہتے ہیں. ایک کمپنی کی اپنی ویب سائٹ ہو سکتی ہے, وہ نارملی ریسٹرکٹیڈ ہوتی ہے کہ کون بزنس بائر چیزوں کے آرڈر پلیس کر سکتے ہیں, کون نہیں کر سکتے. سم ٹائم ڈیڈیکیٹڈ لنکس ہوتے ہیں, جیسے کہ فارماسیوٹیکل کمپنیز میں ہوتے ہیں کہ فارماسیوٹیکل کمپنیز اپنے جو میڈیکل اسٹورس والے ہوتے ہیں ان کو ڈیڈیکیٹڈ لنک دیے ہوتے ہیں سیلنگ سسٹم کے یا ویب پورٹل کے یا پروکیورمنٹ سسٹم جو امپلیمنٹ کیا ہوتا ہے ان کے ذریعے
آرڈر پلیس کرتے ہیں. تو اس کو ہم سیل سائڈ کہتے ہیں. اس کو پرائیویٹ ایکسچینج یا ریسٹرکٹیڈ، اور یہ کافی حد تک ریسٹرکٹیڈ ہوتی ہے. مینی ٹو ون بائی سائڈ، اب ایک کمپنی جب خریدتی ہے اپنے بہت سارے سپلائر سے تو اس وقت ہم اس کو بائی سائڈ کہتے ہیں. اور یہ بھی پرائیویٹ ایکسچینج ہوتی ہے، اس میں بھی پروکیورمنٹ سسٹم یوز ہو رہتی ہے، تو یہ بھی کافی حد تک ریسٹرکٹیڈ ہوتی ہے. مینی ٹو مینی یہ اوپن ایکسچینجز ہوتی ہیں اور یہ نارملی پبلک ہوتی ہیں، اور یہاں پر کوئی بھی شخص آپ کو چیزیں خرید سکتے ہیں، جیسے کہ علی بابا کے کانٹیکس میں. مینی کنیکٹڈ کلیبوریٹو سپلائی چین، یہ نارملی سم ٹائم پرائیویٹ ہوتی ہیں، سم ٹائم پبلک ہوتی ہیں. تو بیسیکلی parties to transaction, types of transaction, types of materials sold, direction of trade, number and form of participation and degree of openness کے لحاظ سے انہوں ہم چیزوں کو کلاسیفائی کر سکتے ہیں. ڈگری آف اوپننیس میں یہ جو ریسٹرکٹیڈ اور اوپن سے مراد یہ ہے کہ پرٹیکولرلی اگر ہم ریسٹرکٹیڈ کی بات کریں، ریسٹرکٹیڈ سے مراد یہ ہے کہ جب ایک کمپنی سیل کر رہی ہے یا خرید رہی ہے، کیونکہ یہ بی ٹو بی ای کامرس ہے، بی ٹو بی کے کانٹیکس میں ہو رہی ہے، تو اس میں کچھ چیزیں ریسٹرکٹیڈ ہو سکتی ہیں. لائک ایک کمپنی کن کمپنیز کو بیچے گی. فار ایگزامپل ڈیل ہے، ڈیل کے جو ہول سیلر ہیں، ڈسٹریبیوٹر ہیں، ریٹیلر ہیں، ٹھیک ہے، وہ اس کی سیل سائڈ پہ آئیں گے کہ کمپنی ان کو سیل آؤٹ کر رہی ہے، یہ اس کے بزنس کسٹمر ہیں. اب بزنس کسٹمرس کی اسپیسیفک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، ہیوج بلک میں بائی کرتے ہیں، تو وہ ہر کوئی نہیں کرتا. تو ایسے بزنس کسٹمرس کو جب وہ ڈیڈیکیٹڈ لنکس دیتے ہیں تو وہ نارملی ریسٹرکٹیڈ ہوتے ہیں کہ جن کو دے دیا وہی یوز کر سکتے ہیں، ہر کوئی نہیں کر سکتا. اسی طرح بائی سائڈ پہ سپلائرس جو ہوتے ہیں وہ بھی ڈیڈیکیٹڈ لنکس یوز کر ہوتے ہیں. تو اس طرح پروکیورمنٹ سسٹم یا پھر سیلنگ سسٹم جو ہے ان کا وہ بیسیکلی ریسٹرکٹیڈ ہی ہوتے ہیں. اور ایسی اوپن مارکیٹ جیسے ہم نے کہا علی بابا ہے، وہ نارملی پبلک ہوتی ہے اور وہاں پہ بہت سارے سیلر اور بہت سارے بائر ہوتے ہیں. کوئی بھی اپنا اکاؤنٹ بنا کے آرڈر پلیس کر سکتا ہے اور کوئی بھی کمپنی اپنے اکاؤنٹ بنا کے اپنی چیزیں سیل آؤٹ کر سکتا ہے. کوئی بھی کمپنی اپنا اکاؤنٹ بنا کے چیزیں خرید سکتی ہے اور کوئی بھی کمپنی اپنا اکاؤنٹ بنا کے اپنی پروڈکٹس مارکیٹ کر سکتی ہے. تو بیسیکلی ریسٹرکٹیڈ اور اوپن کا یہ مطلب ہے. بینیفٹس آف بی ٹو بی الیکٹرانک مارکیٹ پلیس، اگر آپ یہاں پہ دیکھیں بیسیکلی 3 قسم کے بینیفٹس ہوتے ہیں الیکٹرانک مارکیٹ پلیس کے، سیلر کے لحاظ سے، بائر کے لحاظ سے اور دونوں کے لحاظ سے. تو یہاں پر کافی سارے بینیفٹس ہیں، ان کو بھی ون بائی ون ڈسکس کر لیتے ہیں. کریٹ نیو سیلس اپرچونیٹیز، نارملی سیلرس کو یہ بینیفٹ ملتا ہے کہ الیکٹرانک مارکیٹ پلیس ہے جیسے کہ alibaba.com یا اس کی اپنی ویب سائٹ ہے جہاں پر اس نے ایک سسٹم امپلیمنٹ کیا ہوا ہے، یہاں پر وہ اپنی پروڈکٹس کو پبلش اور پروموٹ کر سکتے ہیں، کیٹاگریز مینٹین کر سکتے ہیں. تو بیسیکلی یو ہیو اے نیو اپرچونیٹی ویئر یو کین سیل یور پروڈکٹس. نمبر 2، ڈیکریز ٹائم اینڈ کاسٹ آف مینیجنگ کسٹمر اکاؤنٹس. یس، آپ اندازہ کریں جتنے بڑے آپ کے کسٹمر ہوں گے اتنی ہی زیادہ آپ کی ان کے ساتھ ٹرانزیکشنس ہوں گی، اس کو مینیج کرنا اتنا ہی ٹائم کنزیومنگ ہے، اتنی ہی کاسٹنگ کرتی ہے. تو electronic marketplace basically helps you to decrease the time and cost of managing customer accounts. Next is eliminate paper and reduce administrative costs. اب یہ دونوں کے لحاظ سے، سیلر اور بائر کے لحاظ سے، ایک بائر کمپنی ہے اور ایک سیلر کا کمپنی ہے، ان دونوں کی پیپر اور ایڈمنسٹریٹو کاسٹ ہوتی ہے، ان کو ایلیمینیٹ کیا جا سکتا ہے یا ان کو بہت زیادہ مینیمائز کیا جا سکتا ہے. Expedites processing and reducing trading life cycle time. Expedites processing and reducing trading cycle time. Yes, اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے کیونکہ جب ریئل ٹائم میں ساری چیزیں مینٹین ہو جائے گی تو اس کو پراپر مینیج کرنا اور اس کی پرفارمنس کو بہتر کرنا آسان ہوتا ہے کہ آرڈرس ٹائملی پلیس ہوتے ہیں. جیسے کہ فارماسیوٹیکل کمپنی میں ہوتا ہے کہ میڈیکل اسٹور جو ہوتے ہیں ان کو نہیں پتہ ہوتا کہ کون سی میڈیسن ختم کب ہو رہی ہے، بٹ ان دا سسٹم وہ تھریش ہولڈ ویلیو لکھی ہوتی ہے کہ جب اتنے یونٹس رہ جائیں تو آٹومیٹکلی آرڈر پلیس ہو جائے. تو وہ جو ٹریڈنگ سائیکل ٹائم ہوتا ہے وہ بہتر رہتا ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ کو 2 دن کے بعد پتہ چلے کہ کسٹمر ہے اس نے کہا کہ یہ میڈیسن دے دیں اور وہ میڈیسن پھر آپ چیک کر رہے ہیں پھر پتہ چلے وہ یہ تو چیز ختم ہو گیا، پھر آپ آرڈر پلیس کریں.
تو اگر آپ نے کوئی پراپر سسٹم امپلیمنٹ کیا ہوا ہے اینڈ یوزنگ پراپر ای کامرس سسٹم تو پھر آپ کا آرڈر آٹومیٹیکلی آپ کے سیلرس کو یا مینوفیکچرر کو پلیس ہو جائے گا اور وہ پھر ٹائملی ریپلینشمنٹ ہو سکتی ہے. سو دس از ویری امپورٹنٹ کہ آپ کی جو ٹریڈنگ سائیکل ٹائم ہے وہ بہتر ہو جاتی ہے. لوور سرچ کاسٹ اینڈ ٹائم فار بائرس ٹو فائنڈ پروڈکٹس اینڈ وینڈرس. یس, بائر کے لیے یہ بہت فائدہ مند ہے. آپ کلکس کی بیس پہ, کی ورڈس کی بیس پہ چیزوں کو فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہو اور وینڈرس کو بھیج سکتے ہیں. جیسے آپ علی بابا میں جائیں, علی بابا کی جیسے کہ آپ علی بابا کی ویب سائٹ پہ جا کے دیکھیں اور آپ کے پاس وہاں پہ سرچ انجن بھی ہے, آپ اس سرچ انجن میں جا کے پروڈکٹس کو سرچ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ وینڈرس کی لسٹ ہے, آپ وینڈرس کو دیکھ سکتے ہیں کہ کس وینڈر سے آپ کو کون سے پروڈکٹ بائی کرنے چاہیے. بیسیکلی اٹ ہیلپس ٹو ریڈیوس یور سرچ کاسٹ اینڈ ٹائم. انکریز پروڈکٹیوٹی آف امپلائیز ڈیلنگ ود بائنگ اور سیلنگ. یس, پروڈکٹیوٹی کو بہتر کیا جا سکتا ہے جو بائنگ اور سیلنگ میں کام کر رہے ہیں, کیونکہ ایک کسٹمر آپ کو کانٹیکٹ کرتا ہے. اب کیونکہ وہ بزنس کسٹمر ہے, ایک انڈیویجول کسٹمر نہیں ہے, اس کا بھی وقت قیمتی ہوتا ہے. تو آپ بڑا فاسٹلی, بڑے ایکوریٹلی اس بزنس کسٹمر کی ساری چیزیں اس کی کیوریز کے مطابق بتا سکتے ہیں اف یو ہیو سچ کائنڈ آف الیکٹرانک کامرس سسٹم. ریڈیوس ایررز اینڈ امپروز کوالٹی آف سروس. یس, دونوں کے لحاظ سے بزنس کسٹمر اور سیلرز ان دونوں کو فائدہ ہے کہ وہ ایررز کو کم سے کم کر سکتے ہیں اور اپنی سروس کوالٹیز کو امپروو کر سکتے ہیں. الاؤز فار انہینس کسٹمر سروس. یس, لیٹ سے ایک کسٹمر آپ کو کانٹیکٹ کرتا ہے, اب وہ آپ سے کچھ چیزیں پوچھ رہا ہے اور آپ جیسے امیجن آپ اس کو جواب دیتے ہیں کہ آپ فار ایگزامپل آرڈرس کے متعلق ہے کہ آرڈرس کا اسٹیٹس رائٹ میں کیا ہے. تو جب وہ بزنس کسٹمر نے ایک بندے کو کانٹیکٹ کیا, اس نے جواب دیا, پھر اس نے اگلے دن کسی اور کو کانٹیکٹ کیا, لیٹ سے پہلے کسٹمر کیئر میں کانٹیکٹ کیا, اگلے دن سیلز والوں کے ساتھ کانٹیکٹ کیا, اگلے دن مارکیٹنگ میں, یا اگلے دن کسی اور سب کے جواب اگر ڈفرینٹ ہو تو آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ وہ کیا فیل کرے گا. اور اس چیز کو کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے کہ اگر کمپنیز کے تمام امپلائیز کے پاس سیم انٹرفیس ہو, ایک کسٹمر کانٹیکٹ کرتا ہے, اس کا آئی ڈی لیں, اس کے آرڈر آئی ڈی سے سرچ کریں کہ اس کسٹمر کی ڈیٹیل کیا ہے. جو شخص بھی کمپنی میں کہیں بھی بیٹھا ہوا ہے, کسی بھی ڈیزگنیشن پہ, کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں, اس کو سیم انفارمیشن نظر آئے گی اور ہر دفعہ اس بزنس کسٹمر کو سیم انفارمیشن ملے گی. نیکسٹ از میکس پروڈکٹ کنفیگریشن ایزیئر. یس, آپ اپنی پروڈکٹ کی کسٹمائزیشن کر سکتے ہیں. ریڈیوسز مارکیٹنگ اینڈ سیلس کاسٹ, ریڈیوسز انوینٹری لیولز اینڈ کاسٹ, reduces purchasing cost by cutting down on use of intermediaries. Yes, آپ کیونکہ ایک الیکٹرانک سسٹم امپلیمنٹ یوز کریں, اگر آپ بائی سیل اور سیل سائڈ میں کوئی الیکٹرانک کامرس سسٹم یوز کریں تو اس سے آپ انٹرمیڈیریز کو کم کر سکتے ہیں, ان کی کاسٹ کو منیمائز کر سکتے ہیں. enable customized e-catalogs with different prices for different customers. Yes, آن لائن انوائرمنٹ میں ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ کے کچھ بزنس کسٹمر اور طرح کے ہوتے ہیں اور کچھ بزنس کسٹمر اور طرح کے ہوتے ہیں. تو ہر بزنس کسٹمر کے لحاظ سے آپ اپنی کیٹالاگس کو کسٹمائز کر سکتے ہیں کہ یہ پرٹیکولر آپ کے جو بزنس کسٹمر ہیں نارملی اس طرح کی چیزیں بائی کرتے ہیں, تو ان کے لیے اس طرح کے کیٹالاگس بنا لیں تاکہ ان کے لیے سرچ کرنا آسان ہو جائے. تو کسٹمر کے مطابق آپ ان کے کیٹالاگس کو کسٹمائز کر سکتے ہیں یا ان کو الاؤ کر دیں کہ وہ اپنے کیٹالاگس خود ہی کسٹمائز کریں, اور یہ صرف آن لائن انوائرمنٹ میں ہو سکتا ہے یا کوئی ای کامرس سسٹم آپ نے امپلیمنٹ کیا ہوا تبھی ہو سکتا ہے, ورنہ نہیں ہو سکتا. انکریز پروڈکشن فلیکسیبلٹی پرمیٹنگ آن ڈیمانڈ ڈلیوری. یس, ریڈیوس پریکیورمنٹ کاسٹ, فیسیلیٹیٹ کسٹمائزیشن ویا سیلف کنفیگریشن. جبھی میں نے کہا کہ آپ الاؤ کر دیں بزنس کسٹمر کو کہ وہ خود ہی اپنے کیٹالاگس کو کسٹمائز کر لیں یا اپنی پروڈکٹس کو کسٹمائز کریں, جیسے کہ ڈیل کرتا ہے. ڈیل کی ویب سائٹ پہ جائیں, وہاں پہ آپ اپنے پروڈکٹ کو خود سے کسٹمائز کر سکتے ہیں. کیا آپ کو ایک کمپیوٹر چاہیے, اس کا پروسیسر کتنا ہونی چاہیے, اس کی ریم کتنی ہونی چاہیے, اس میں گرافک کارڈ کتنا ہونا چاہیے, تو آپ کسٹمائز کریں گے تو اس کے مطابق ہی ڈیل آپ کو پروڈکٹ بنا کے دے دے گا. پرووائڈس فار ایفیشینٹ کسٹمر سروس, انکریز اپرچونیٹیز فار کولیبوریشن.
Data collected can help make operations more efficient. Web-based electronic commerce is more affordable than traditional EDI. EDI سے مراد ہے electronic data interchange. So web-based electronic commerce is more affordable than traditional EDI because traditional EDI is more expensive, جبکہ web-based electronic commerce is comparatively cheaper. It allows more business partners to be reached than with EDI. Yes. Reaches a more geographically dispersed customer base, provides better means of communication with other media, provides 24 hours 7 days coverage of shop front. الیکٹرانک کامرس کی یہ ایک سب سے بڑی خصوصیت ہے کہ آپ کی ویب سائٹ تو آن لائن ہے نا، تو آرڈرز آتے رہیں گے آپ کو. ہیلپ ایکولائز بزنس انٹرپرائز. سو دیز آر دا بیسیکلی بینیفٹس فار سیلرز، بائرس اینڈ فار باٹ. ان کے علاوہ بھی اور بہت سارے بینیفٹس ہیں، بٹ دیز آر دا سم بینیفٹس. آج کے اس لیکچر میں نے B2B الیکٹرانک کامرس کو ڈسکس کیا. اگر آپ کا کوئی اسپیسیفک کوشچن ہے ریلیٹڈ ٹو B2B الیکٹرانک کامرس، آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. میں کوشش کروں گا کہ آپ کے سوال کا جواب جلد سے جلد دوں. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں. اگر آپ اس چینل پہ نیو ہیں تو چینل بھی سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آنے والی نیکسٹ ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائملی ملتا رہے. آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.